नुब्बा की टीम की जानिब नुब्बा की टीम की जानिब से हम कुरान पाक की तफसीर और तावील और नहजुल बलागा के सेशन के साथ हाजिर हुए हैं। और मुझे इल्म है कि माशाल्लाह से सारी जो हमारी मोमिनात बहनें हैं वो रोज़े से होंगी। काफ़ी लोग इस वक्त ज़रा ज़ोहरैन पढ़ के कलूला करते हैं और अच्छी बात है, लेकिन इसीलिए हमारी टीम ने जो है ना, हमारे प्लेटफॉर्म ने रिकॉर्डिंग रखी है ताकि बाद में भी जो मोमिनात अभी फ़िलहाल ना लाइव ना सुन सकें तो वो रिकॉर्डिंग भी सुन सकती हैं। लेकिन बेहतर ये है कि लाइव अगर सुने तो ज़्यादा सवाब भी है, अजर अज़ीम भी है, और दूसरे लोगों को भी आप पैगाम पहुँचा दीजिए। दूसरी जानिब एक 2-3 अनाउंसमेंट करने थे मुझे दुआ नुब्बा की टीम की जानिब से कि इंशाअल्लाह कल 19 है और रमज़ानुल मुबारक और 20 और 21 3 रोज़ सह मजालिस जो है वो हमारी ब्रॉडकास्ट इंशाल्लाह की जाएंगी। तो हमारी जो प्लेटफॉर्म है, टीम जो है, उन्होंने बहुत अच्छा टाइम जो है वो लिया। और आपको पता है कि हमारे प्रोग्राम मोस्टली जो है वो टाइम पे शुरू होते हैं, टाइम पे खत्म होते हैं। तो 4 बजे का टाइम होगा मजालिस का, किसी बहन ने मेरे भी पूछा भी था। और मजालिस स्पॉन्सर जो हो चुकी हैं, आप मज़ीद कर सकते हैं जो स्पॉन्सर करना चाहें। ऑनलाइन है, लेडीज़ हैं जी बिल्कुल, और हमारी ऑर्गेनाइज जो कोऑर्डिनेटर हैं वो सईदा जी और ज़ैनब राम जी हैं, तो आप उनसे रब्ता कर सकते हैं इस सिलसिले में। उनके फ़ोन नंबर भी उन्होंने मैसेज में छोड़े हुए हैं। तो 4 बजे शुरू होंगी और हमारी पूरी कोशिश होगी कि तकरीबन 4 से अगर शुरू होती है तो मजलिस जो है 5:15 तक खत्म हो जाए, ताकि जिन्होंने इदारों में जाना है वो इदारों में जाके रोज़ा अफ्तारी करनी है या आगे मजालिस सुननी है तो वो बिल्कुल कर सकते हैं। तो हमने ऐसा फ्लेक्सिबल टाइम रखा है क्योंकि वीकडेज में आ रही हैं, चूँकि ये तो कोई बात नहीं, मौला की खातिर जो है नाम है मौला। तो आप ज़रूर ऑनलाइन भी फ़र्श अज़ा है, ज़रूर तशरीफ़ लाइए, थोड़ी-सी बेशक ड्यूटी दे के। उसके बाद आप बेशक इन पर्सन जहाँ भी आप लोगों ने जाना हो, अल्लाह करीम आपको बेहतरीन मौला के सदक़े में जज़ाए खैर अता फ़रमाए इंशाअल्लाह इलाही आमीन। तो सेशन को हम शुरू करने से पहले जो है 1 मरतबा सूरह फ़ातिहा, 3 मरतबा सूरह इख़लास तिलावत फरमाकर पंजम पाक मासूम को हदिया करती हूँ। अल्लाह करीम जो है इस पाक और बाबरकत कलाम का अजर अज़ीम और सवाब तमाम तर मरहूमीन जो शाहिद नजफ़ के हमारे मरहूमीन हैं और जितने भी कम्युनिटी में दूसरे कायनात में जहाँ-जहाँ भी हैं, और अपने मरहूमीन को ज़हन में रखते हुए अल्लाह करीम जो है हमको इस पाक और बाबरकत कलाम का अजर अज़ीम सवाब अता फ़रमाए। पंजम पाक मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदक़े में। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम। 3 मरतबा अम्मा युजीब हम तिलावत करेंगे। अव्वल और आखिर दुरूद के साथ आप भी कीजिए। जो भी दुनिया में कहीं बीमार हैं, अस्पतालों में हैं, घरों में हैं, या इस वक़्त सामईन में हैं, या कोई भी हैं, और जिन मोमिनीन मोमिनात ने मुझे दुआओं के लिए कहा है कि जिनकी हाजात की बराबरी के लिए भी हम 3 मरतबा जो अल्लाह पाक की बारगाह में इस आयत मुबारका का विर्द करते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम। अम्मा युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दआहु व यक्शिफु स्सूअ। अम्मा युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दआहु व यक्शिफु स्सूअ। अम्मा युजीबुल मुज़्तर्रा इज़ा दआहु व यक्शिफु स्सूअ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फ़रजहुम। अल्लाह करीम सबको सदक़े में मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के बीमारी करबला अलैहिस्सलाम के सदक़े में शिफ़ाए कामिला और आजिला अता फ़रमाए इलाही आमीन। और सबकी हाजात कबूल और मुस्तजाब अता फ़रमाए। बिलख़ुसूसियत के साथ हमें भी दुआ में याद रखा करें, दुआओं की मोहताजी सबको है इलाही आमीन। पिछले सेशन में हमने सूरतुल इंशिराह जो है उसकी तफ़सीर और तावील जो है वो हमें पेश करने का जो है वो मौका मिला। अल्लाह पाक की ज़ात ने हमें ये तौफीक अता फरमाई। तो आज सूरत 3 है। सूरत 3 कुरान पाक का बहुत ही खूबसूरत सूरा है और 30वें पारे में है। इसकी कुल आयात बिस्मिल्लाह को मिलाकर 9 है
اور یہ سورہ مکیہ ہے اور یہ سورۃ البروج کے بعد نازل ہوا۔ چھٹے امام صادق سے منقول ہے اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلی محمد فرجم کہ جو شخص یہ سورہ فرائض یا نوافل میں یعنی فرض نمازوں میں اور نفل کی نمازوں میں پڑھتا رہے گا، اس کو جنت میں اپنی مرضی کے مطابق مکان جو ہے وہ ملے گا۔ ماشاءاللہ سے بہت بڑی بات ہے۔ انسان دنیا میں ہم خواہش کرتے ہیں اور جا کے ہم گھر چیک کرتے ہیں، ہونا بھی چاہیے، یہ کوئی بری بات نہیں ہے۔ تو ماشاءاللہ سبحان اللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر اس سورہ مبارکہ کو اگر ہم نوافل میں پڑھیں یا فرائض میں تو جنت میں اپنی مرضی کا مقام ملے گا۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ اور ویسے بھی قرآن پاک جو ہے صرف ماہ رمضان المبارک میں ہی نہیں بلکہ ہمیشہ آگے پیچھے بھی تلاوت کرنے سے دل کے اندر نور اترتا ہے، آنکھوں کا نور بنتا ہے، اپنی ہماری روح کا نور جو ہے وہ بنتا ہے۔ تو قرآن پاک اللہ کا پاک کلام ہے۔ اور تیسرے فضائل ان کے یہ ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جو اس کی تلاوت کرے گا اس کا اجر بے حساب، گویا کہ اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی غم زدہ حالت میں زیارت کی اور خدا نے اس کی مشکل کو حل فرما دیا۔ اور اگر اس سورہ کو حاضر کھانے پر پڑھا جائے تو اس کے مضرات سے خدا اس کو محفوظ رکھے گا۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ اگر اس میں زہر بھی ہوگی اور تب بھی شفا سے بدل جائے۔ اللہ اکبر، بہت بڑی میں کہتی ہوں کہ یہ تو سورہ مبارکہ کتنی مبارک ہے اور کتنی ہی ماشاءاللہ سے اس طرح کی دوا ہے، وہ بھی قرآن پاک کی اللہ کی دوا، اللہ کی بھیجی ہوئی دعا ہے۔ تو پڑھا کریں، بلکہ میں تو کہتی ہوں جب بھی کھانے سے پہلے، اور ماشاءاللہ 8 آیات بسم اللہ کو ملا کر 9 تو یاد کر لیجئے، اس کو حفظ کر لیجئے۔ اور آخری جو ویسے تو بڑے فضائل ہیں، آخری ایک فضائل کہہ کے پھر میں سورہ مبارکہ شروع کروں گی۔ چھٹے امام معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں اللہم صلی اللہ علیہ وآلہ وجہ فرجہم، اگر اس سورہ مبارکہ کو لکھ لیا جائے اور روٹی کے کسی ٹکڑے پر لکھ لیا جب اور اس کو پڑھ لیا جائے روٹی کے کسی ٹکڑے پر، تو اس کے مضر اثرات ختم ہو جائیں گے اور خداوند تعالیٰ بذات خدا یعنی کہ خداوند بقدرت خدا وہ باعث شفا ثابت ہوگی، یعنی کہ وہ کھانا وہ روٹی اس پہ اگر آپ پڑھ لیتی ہیں تو اللہ کی قدرت سے مولا فرماتی ہیں کہ وہ آپ کے لیے باعث شفا ہوگی۔ اللہ اکبر۔ اور یہ تفسیر برہان بھی آ چکا ہے۔ یہ تھے فضائل سورۃ 3 کے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور اب ہم چلتے ہیں سورۃ 3 کے۔ آئیے دیکھیے کہ اس سورہ مبارکہ میں ایسے کون سے برکات ہیں کہ جن کی وجہ سے اللہ کا پورا کلام جو ہے قرآن پاک بے شک فضیلت کے بلندی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والتین والزیتون وطور سینین۔ والتین والزیتون، تین کے معنی کیا ہے؟ تین کے معنی ہے انجیر، یہ فگ جو آپ کہتے ہیں۔ تو عربی میں جب وا لگ جائے شروع میں، ٹھیک ہے، تو یہ قسم کے بیس کے اوپر آ جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ والتینی اور والزیتون، انجیر کی قسم اور زیتون کی قسم، اور زیتون آلیوز کو کہتے ہیں، یہ سب کا سنے ہوئے ہیں۔ وطور سینین، اللہ کہتا ہے کہ طور سینا کی قسم۔ وہذا البلد الامین، اور اس بلد یعنی اس ملک، اس سرزمین یعنی مکہ کی قسم۔ بلد الامین سے مراد تفاسیر کہتی ہیں کہ مکہ کی قسم کھائی اللہ سبحانہ وتعالی نے۔ آیت آگے بڑھی، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم۔ لقد خلق، تحقیق ہم نے انسان کو بہترین قد اور قامت پہ پیدا کیا۔ اللہ اکبر، احسن تقویم۔ ثم رددناہ اسفل سافلین۔ غضب کی آیتیں، بڑا لطف آتا ہے قسم سے، کلام اللہ ہے، اور جب آپ کو سمجھ آنے لگ جائے نا، حتیٰ کہ عربی لوگ بھی اگر اس کو پڑھتے ہیں نا کلام کو، ہم سمجھتے ہیں کہ وہ عربی یہ تو عربی زبان ہے، مگر سٹل اس کو اگر اس طرح سے سمجھا جائے جیسے معصوم نے سمجھایا، جیسے اللہ نے ہمیں میسج دیا، تو لطف اور ہے۔ آپ یقین کریں کہ آپ عرشوں پہ ایسے لگے گا جیسے آپ عرش پہ
آپ اڑ رہے ہیں، آپ پرواز کر رہے ہیں. یہ قرآن پاک کے جو الفاظ ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو فرمودات ہیں، جو فرمان، یہ فکریں جب آپ کے دل میں اترتے ہیں تو کس طرح سے نور بنتی ہے اور تاثیر ہوتی ہے. ثم رددناه اسفل سافلین، پھر اس کو سافلین سے بھی اسفل حالت کی طرف پلٹا. اللہ اکبر. یہ جو اسفل السافلین، یہ سافلین، یہ اسفل کون سی حالت ہے؟ پست ترین حالت، گھٹیا حالت، چیپسٹ، بدترین. اللہ اکبر. اب آگے چل کے مزید اس پہ ہم بات کریں گے، گفتگو کریں گے تعویل کیا ہے. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلہم اجر غیر ممنون، سوائے ان لوگوں کے جو آمنوا ایمان لائے، وعملوا الصالحات اور نیک اعمال بجا لائے. اللہ کہتا ہے فلہم اجر غیر ممنون، تو ان کے لیے نہ ختم ہونے والا اجر ہے. یہ جو غیر ممنون ہے نا، اس پہ فوکس کیجیے. اور آمنوا وعملوا الصالحات، کوشش کروں گی کہ ٹائم کے اندر، کیونکہ مطالب بہت ہوتی ہیں ڈیٹیل، ظاہر ہے قرآن پاک اللہ کا کلام، ہمارے پاس تو غربت ہے نا ٹائم کی بھی لفظوں کی بھی. اللہ پاک قبول اور مسجد عطا فرمائے ہماری غلطیوں کو، کیونکہ ایکوریسی کے ساتھ ایکوریٹ جو ہے وہ صرف معصومین لفظ تلاوت کر سکتے ہیں اور اس کی تفسیر تعبیر دے سکتے ہیں. فما یکذبک بعد بالدین، اللہ کہتا ہے پس تجھے کیا چیز پھیرتی ہے، کون سی چیز تجھے انکار کرواتی ہے، کس سے؟ بالدین، دین سے. تکذیب کہتے ہیں نا، تکذیب کرنا، عربی میں تکذیب کہتے ہیں کسی چیز کا انکار کرنا، کسی چیز سے پھیرنا، رخ پھیرنا، منہ پھیرنے کی بات یہ ہوتی ہے نا، انکار کرنا. اور آخری آیت ہے الیس اللہ باحکم الحاکمین. اللہ اکبر. اللہ مزاج خدا دیکھے. قرآن کیسے شروع ہوا، قسم سے شروع ہو رہا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ، اور ختم کہاں پہ قرآن پاک کی آیت ہے الیس اللہ باحکم الحاکمین. کیا مطلب ہے؟ کیا خدا سب سے بڑا حاکم اور فیصلہ کرنے والا نہیں ہے؟ اللہ اکبر. مزاج آیات کے اندر جب سمجھ آنے لگے تو ہمیں سمجھ آتا ہے کہ خداوند تعالیٰ کا مزاج. انسان سب سے پہلے تو اس میں 4 قسمیں ہیں، اور قسموں سے جب کوئی چیز شروع کی جاتی ہے تو کسی کو یقین دلایا جاتا ہے اور اپنی بات کو یہ کہہ کے دلیل دی جاتی ہے کہ ہم یہ کریں گے. ٹھیک ہے، قسم ایسے موقع پہ کھائی جاتی نا کسی کو یقین دلانے کے لیے کہ ہم جو کہہ رہے ہیں ہم وہ کر کے دکھائیں، ہم جس پہ جو فیصلہ ہم نے کر دیا ہے ہم اس پہ رہیں گے، اٹل ہیں. انہی معنوں میں قسم آتی ہے. ٹھیک ہے نا، قسم آتی ہی جوش اور جذبے کی معاملات میں، کیونکہ عام حالات میں تو لوگ قسم نہیں کھاتے. یہ تھی اس کی تفسیر بہنوں. اب آئیے اس کی تعویل کی طرف کہ اس کی تعویل کیا ہے. تو تعویل کے اعتبار سے والتین والزیتون، قسم ہے انجیر کی، زیتون. کہا جاتا ہے کہ یہ 2 مشہور پھل، فگ اینڈ آلوز. اور یہ جو شام اور اردن حدیث، کیونکہ انجیر کے بارے میں، فگ کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ جنت سے اگر کوئی میوہ کہتے ہیں پھل کو، جنت سے اگر کوئی فروٹ اترا ہے نا تو وہ انجیر ہے. اللہ اکبر. اس لیے، اور اس کی سب سے بڑی اور دوسری اس کی خوبصورتی کیا ہے کہ یہ بغیر گٹلی کی. ٹھیک ہے، اور اس کے بارے میں حکم بھی یہ ہے حکمت کے طور پہ، حکیموں سے آپ رابطہ کریں کہ اسے زیادہ سے زیادہ کھائیں گے. اور اس کے علاوہ بواسیر جن لوگوں کو ہے، یہ بواسیر کا کاتے ہے، یعنی بواسیر ہونے نہیں دیتا. اب ڈفرینٹ تفاسیر ہیں، اگر آپ تفاسیر میں جائیں گے نا تو اس تین اور زیتون کی جو ہے نا جو معنی یہاں پر
डिफरेंट तफसीर में क्या इस्तेमाल हुए, वो तमाम के तमाम मुफाहीम आपके सामने रखना चाहती हूँ। तो 3 दिमिश्क का पहाड़ है, उसको कहा गया तफसीर में है, और जैतून से मुराद बैतुल मुकद्दस है, ठीक है। फिर कहा दूसरी जगह पे कहा दिमिश्क की जामे मस्जिद जो है वो 3 है और जैतून बैतुल मुकद्दस है। तीसरी जगह पे कहा गया कि 3 से मुराद मस्जिदुल हराम है और जैतून से मुराद मस्जिद अक्सा है। और ये सारी तफसीर होने के बाद जो चौथी तावील है, सॉरी तावील, चौथी तावील ये है कि 3 से इंजीर से यानी फिग से मुराद यहाँ पर इमाम हसन मुजतबा अलैहिस्सलाम है और जैतून से मुराद मौला इमाम हुसैन पाक अलैहिस्सलाम है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ने 3 की कसम खाई और जैतून की ऐसे भी खा ली कि ये 3 और जैतून जो है वो कसम खाने की मिज़दाक पे नहीं, लेकिन चूंकि फल बड़े मुकद्दस जागते दिनों से कलाम है, जैतून के दरख्त को की ये क्वालिटी है कि वो उस जगह पर उगता है जहां पर उसको सूरज की रोशनी पड़े। अच्छा, आगे मुझे बढ़ना है और इसके बड़े फायदे हैं, शिफा है, मुझे आगे बढ़ना आयात में। वह तूरी सीनीन, ये तूरे सीना कौन सा तूरे सीना, कौन सा पहाड़ है? ये वो पहाड़ है जहां पर जनाबी मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हानहू तआला से हम कलाम हुआ करते थे, ठीक है। अब यहाँ पर तूरे सीना की कसम खाओ। अच्छा, इस पहाड़ की कैफियत आपको जरा पहले बता दूं। ये जो तूरे सीना का पहाड़ है ना, तूर असल में तूर, ये एक मुबारक, इसके मानी है मुबारक। तो हर वो पहाड़, सीनीन इसको क्यों कहा जाता है, तूरे सीनीन, ठीक है। तो ये सीनीन का जो वर्ड तूर के साथ मिला ना, तूर, तो इसका मतलब है ये ऐसा पहाड़ है जो फलों से, फ्रूट्स के साथ लगा है। हर पहाड़ पे फलदार दरख्त नहीं होते, नोट कीजिए, हर पहाड़ पर नहीं होते, मगर जिस ये खास पहाड़ों पे होते हैं, ये जिस पहाड़ पर ये फलदार दरख्त हो उसे क्या क्या कहा जाता है, सीनीन। और यहाँ पर अल्लाह जब कसम खा रहा है वह तूरी सीनीन, तो वो है मौला अली अमीर अल मोमिनीन अली इब्न तालिब सुभान अल्लाह। यानी अल्लाह ने कसम खाई मौला हसन की, अल्लाह ने कसम खाई मौला हुसैन की। अब कहता है अल्लाह व तूरी सीनीन, और इससे मुराद है मौला अली पाक हसन की, कसम खा रहा है। इसका मतलब है कि बहुत बड़ा कोई ऐलान होने जा रहा है। अल्लाहु अकबर। चौथी, वहादल बलदिल अमीन, बलद अरबी में मुल्क को कहते हैं, वतन को कहते हैं, ठीक है। अमीन, अमीन का मतलब अमानतदार, अमीन। तो जनाबी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मक्के में पैदा हुए, सबको पता है, मक्कातुल मुकर्रमा में, ठीक है कि नहीं। अल्लाह ने मौला हसन इमाम हसन मुस्तफा अलैहि की कसम खाई, मौला हुसैन पाक अलैहि की कसम खाई, मौला अली पाक अलैहि की कसम खाई। और अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहा है कि मुझे कसम है उस बलद की, उस बलदल अमीन की, वहादल बलदल अमीन, इशारा है अरबी में, हादा हादी ही जब आ जाए दिस एंड दैट, मतलब इशारा है, वो चीज सामने हो, उसका होना जरूरी है। तो वहादल बलदिल अमीन, और इस बलदुल अमीन की, मक्का की कसम। तफसीर कहती है आपसे बलदुल अमीन से मुराद मक्का की सरजमीन है, तावील कहती है इससे मुराद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहु अकबर, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। अब ये कसमें जब अल्लाह ने सुब्हानहू तआला ने सारी खा ली, अब आयत को आयत से मिलाकर सोचा करे, तदब्बुर किया। अब सारी कसमें खाने के बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहा है, लक़द खलक़नल इंसाना फी अहसनि तक़वीम, हकीक हमने इंसान को क्या किया, बेहतरीन खुश शक्ल पैदा किया, कदर व कामत के साथ। पता ये चला अगर इन आयतों की कनेक्शन में लें तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये कसमें खा कर बता रहा है कि जागो मुसलमानों, कहाँ फिर रहे हो, मैंने इनके सदके में, जिनकी कसमें खाई हैं, इनके सदके में तुम्हें खूबसूरत और खूब शक्ल बनाई। अल्लाहु अकबर।
پوری کائنات ان کی محبت میں، ان کے صدقے میں پیدا کیے بندے، یہ کہا اللہ اکبر، قسم کھا کے کہتا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ان کے صدقے میں تمہیں ہر چیز ملی۔ اب آگے بڑھیے، آیت آگے بڑھی، آیت آگے کیا ہے؟ آیت ہے کہ الا الذین ثم رددناہ اسفل سافلین، بڑی سخت آیت ہے، اس پوری سورہ مبارکہ کی بڑی سخت ترین آیت ہے۔ اعلان کرنے جا رہے ہیں نا اللہ کی ذات قسمیں کھا کر۔ ہماری یہاں پر کسی سے کوئی آرگیومنٹ سوچے نا تو ہم یقین دہانی کے لیے کہتے ہیں ہم قسم کھا کے کہتے ہیں کہ ہم نے ایسا نہیں کہا، ہم قسم کھا کے کہتے ہیں کہ ہم نے ایسا کہا اور جو ہم نے کہا ہے ہم کر کے دکھائیں گے۔ ٹھیک ہے، یہ اعلان ہے، قسم کھا کے اللہ کہہ رہا ہے۔ دیکھیں انسان جب قسم کھاتا ہے تو اللہ کی قسم کھاتا ہے، اللہ جب قسم کھاتا ہے تو وہ ان کی قسم کھاتا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ ثم رددناہ، اللہ کہتا ہے پھر اس کو، کس کو؟ انسان کو۔ اب دیکھیں آیتوں کو آیتوں سے ملائیں، پہلے کہہ رہا ہے کہ ان کے صدقے میں نے انسان کو خوش شکل بنا، ٹھیک ہے، یہ ان کے صدقے میں یہ میں ربط دے رہی ہوں، یہ میرے جو جسے تدبر کہتے ہیں کہ بھی ان کی قسمیں کھانے کے بعد فوراً اللہ کیوں کہہ رہا ہے کہ میں نے انسان کو پیدا کیا؟ انسانی بشر میں کیوں بات نہیں آتی کہ ان کی قسمیں کھانے کے بعد آٹومیٹکلی ذہن میں آتا ہے کہ ان کے صدقے میں جو ملا ہمیں، جو دنیا میں جو کچھ بھی ہے، اور اس میں کوئی اختلاف رائے نہیں ہے۔ اچھا، اللہ نے انسان کو شکل بنایا اور ساتھ ہی کہتا ہے ثم رددناہ اسفل سافلین، پھر میں اسی انسان کو سافلین سے بھی اسفل حالت میں کی طرف پلٹا دیا جاؤں گا۔ یہ سافلین جو ہیں، اسفل سافلین، جو پست حالت میں وہ مثلا بوڑھے، یہ بھی اسفل کی حالت ہوگی۔ جو بوڑھے ہو جاتے ہیں نا لوگ، کیا ہوتا ہے؟ اٹھا نہیں جاتا، چلا نہیں جاتا تیزی سے، بیماریاں گھیر لیتی ہیں، کمزوری، ضعف آ جاتی ہے۔ اسفل حالت کی مثال کیا ہے؟ مثلا بوڑھا ہونا، بچے بیمار ہو جائیں، کمزور اور لاغر ہو جائیں، سخت بڑھاپا آ جائے، ٹھیک ہے، ایک یہ اس کی تفسیر کی گئی اسفل سافلین۔ دوسری تفسیر کیا کی؟ انہوں نے کہا کہ جی اس یہاں پر اس سے مراد ہے، اللہ کہتا ہے ان کو میں پست ترین یعنی بری حالت میں بھیج دوں گا، تو کہا کہ اس سے مراد ہے کفار جو جہنم میں بھیجے جائیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر کافروں کا ذکر کیا، شاہ پروردگارہ کافروں کا ذکر کیا جو جہنم میں بھیجے جائیں گے۔ اچھا، اس کی تیسری تعویل ابھی میں آپ کو نہیں بتاؤں گی کیونکہ وہ اگلی آیت میں ایکسپلین کروں گی، اس کے بعد آپ کو اس پھر پلٹ کے آؤں گی اسفل السافلین۔ اب یہ جو دو تعویلیں انہوں نے کی کہ بوڑھا انسان، لاغر بچے، بیمار بچے اور کفار کی طرف اشارہ، انہیں جہنم میں بھیجیں گے، مسلمانوں کے سارے فرقے بڑے سیٹسفائی ہیں۔ اللہ اکبر، جاگتے دنوں سے کلام۔ آیت اگلی ہے، اللہ نے وعدہ کیا، اللہ نے قسم کھا کے پوری گارنٹی دی ایسا ہوگا۔ کیا ہوگا؟ میں نے اس انسان کو خوش شکل بنایا، اور یہاں پر اللہ اپنی قدرت بھی تو دکھا رہا ہے نا، اللہ بتا رہا ہے میں ایسا بھی کر سکتا ہوں، میں ایسا بھی کر سکتا ہوں، ان کی قسم کھا کے ایسا بھی اس پرسپیکٹو سے بھی سوچیے۔ اچھا، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات فلہم اجر غیر ممنون، لیکن ساتھ ہی آیت کہتی ہے سوائے ان لوگوں کے، سوائے ان لوگوں کے، یعنی اسفل سافلین کرے گا، ساتھ ہی کہتا ہے مگر کچھ لوگوں کو نہیں کروں گا، چاہتے دنوں سے کلام، سوائے ان لوگوں کے آمنو جو ایمان لائے، وہ عامل الصالحات اور جنہوں نے نیک اعمال بجائے۔ اب یہاں پر تھوڑی دیر میں آپ کو اپنے سننے والوں کو، مومنین مومنات کو تھوڑی دیر کے لیے روکوں گی۔ دیکھیں قرآن میں پاک میں بہت سی جگہوں پر ماشاءاللہ بے شمار جگہوں پہ آمنو و عامل الصالحات۔ رمضان الکریم کے نسبت سے، اور آج چونکہ شب بھی لگنے جا رہی ہے امیر کائنات مومنین علیہ السلام کی ضربت کی، یاد رکھیں اور آگے جو غائبین ہیں ان کو میسج دیں، خالی آمنو یعنی ایمان لاؤ گے تو اللہ نے شرط رکھی ہے کہ عامل الصالحات بھی کرو، ٹھیک ہے، یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ وسیع رسول اللہ
وخلیفتہ بلا فصل اگر پڑھ لیا، میں جلدی جلدی میں اور گھما کے نہیں بیان کر رہی، میں سیدھا سیدھا کیونکہ تفسیر کی کلاس ہے. جب یہ تم پڑھ لو گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا چاہتے ہیں، وہ عامل الصالحات. اب تم چونکہ مکمل طور پر دین میں شامل ہو گئے، داخل ہو گئے ہو، انٹر ہو گئے ہو، ایمان کی دولت سے سب چار ہو گیا، ولی اللہ پڑھ لی ہے. اللہ کیا چاہتا ہے اب ہم سے، وہ عامل الصالحات. اللہ اکبر. تو آمنو کے ساتھ عامل الصالحات بھی مانگتا ہے. اب وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ عامل الصالحات، اللہ پاک نے اس یہ آیت مبارکہ ان دونوں کے لیے جواب، جو صرف آمنو پہ اکتفا کرتے ہیں کہ آمنو کافی ہے، ان کے لیے بھی یہ آیت نہیں جی اللہ نے کہا وہ عامل الصالحات. اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ آمنو ضروری نہیں، عامل الصالحات، کیونکہ عامل الصالحات جو عمل صالح کرتے جائیں لیکن ایمان نہ ہو تو اس کے بغیر بھی کرائٹیریا بھی نہیں اترتے اس آیا مبارکہ. بڑی توجہ. تو آمنو پہلے ہے لیکن اس کے ساتھ اللہ عامل الصالحات کی بھی کرائٹیریا رکھتا ہے، اور پھر کہتے ہیں فلاحم اجر غیر ممنون، لیکن ان لوگوں کو اسفل السافلین کی طرف نہیں بھیجوں گا، ان کو جہنم میں نہیں ڈالوں گا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک اعمال بجا لائے. تو ان کے لیے نہ ختم ہونے والا اجر عظیم، اجر نہ ختم ہونے والا. اللہ اکبر. ٹھیک ہو گیا. اب میں پہلی آیت کی طرف پلٹتی ہوں. تعویل میں یہ آیت آپ ہمیں سمجھ آ گئی کہ اس میں آمنو بہت ضروری ہے. عمل صالح سے پہلے آمنو بہت ضروری ہے. اور خالی اعمال بھی انسان کو جنت میں نہیں لے کے جا سکتے. کیوں نہیں لے کے جا سکتے؟ اس لیے کہ ثم رددناہ اسفل سافلین. جب تیسری آپ تفاسیر میں جا کے چیک کریں تو پتہ چلا کہ تعویل یہ ہے، یہ اسفل سافلین وہ لوگ ہوں گے جو محمد و آل محمد کے دشمن ہوں گے، جو محمد و آل محمد کی ولایت کے قائل نہیں ہوں گے. یہ ان کے لیے ہے اسفل السافلین، کیونکہ اللہ کہتا ہے سوائے ان لوگوں کے. آگے وہ دلیل دے رہا. وہ لوگ کون ہے؟ آمنو. اگر آمنو ابھی بھی سمجھ نہیں آیا تو میں آگے چلتی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورہ محمد میں آیا مبارکہ، سورہ محمد میں اللہ تعالیٰ کی ذات فرماتی ہے کہ والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل علی محمد وهو الحق من ربهم کفر عنہم سیئاتہم واصلح بالہم والذین آمنوا. آیت پہ غور کریں، اب آرام سے پڑھتی ہوں. یہ سورہ محمد کی آیت. والذین آمنوا، اور جو لوگ ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور نیک اعمال کیے، وہ آمنو، پھر دوبارہ آمنو آ گیا، اور ایمان لائے، بما نزل علی محمد، وہوا، جو کچھ محمد پر نازل کیا گیا، وہو الحق من ربہم، اور یہی پروردگار کی طرف سے برحق ہے. کفرا عنہم، خدا نے سیئاتہم واصلح بالہم. تو اللہ نے کیا کیا؟ اچھا، پہلا آمنو کیا کہا کہ پہلا جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے. پھر اللہ نے کہا ایمان لائے کس پہ؟ جو محمد پر میں نے نازل کیا، اور وہی اللہ کی طرف سے حق بھی ہے. اللہ کہتا ہے کہ کفر عنہم سیئاتہم فاصلح بالہم. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ خدا نے ان کی برائیوں کو دور کر دیا اور ان کے حالات کی اصلاح کر دی. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی یہ جو گناہ تھے ان کو نیکیوں میں بدل دیا، اصلاح کر دی، اس کو نیکیوں میں بدل دیا. تو اب یہاں پر رک کر ایک جملہ کہوں گی، آپ نے نوٹ کیا کہ یہاں پر دو آمنو ہیں. میں اب زیادہ دیر اس آیت پہ نہیں ٹکوں گی، مجھے اگلی آیات کو بھی مکمل کرنا ہے. والذین آمنو. تو جب تفسیر میں جائیں، تعویل میں جائیں، تو یہ تھی تفسیر. تعویل میں جائیں تو پتہ چلے گا معصوم علیہ السلام کی تعویل سے کہ جو پہلا آمنو ہے، جو اللہ کہتا ہے ایمان لائے اور عمل صالح کیا، وہ ہے دعوت ذل عشیرہ میں، جنہوں نے علی کی ولایت کو، رسول کی رسالت، اللہ کی وحدانیت کے ساتھ جنہوں نے علی کی ولایت کو مانا. اور دوسرا آمنو بما نزل، اور جو محمد پر نازل کیا اس پر جو ہے ایمان لائے. یہ ہے دعوت، یہ ہے عید غدیر خم کے موقع پر کہ جب سب نے علی کی ولایت کو قبول کیا. اللہ کہتا ہے بس پوری کی پوری شریعت ان دو آمنو کے درمیان ہے، دعوت ذل عشیرہ اور غدیر خم کے درمیان.
اللہ सुभान व तआला फरमाता है कि जो इन दोनों पर ईमान लाया तो क्या करेगा अल्लाह? अल्लाह कहता है मैं उनके बिगड़े हुए कामों को सवार दूंगा, मैं उनके गुनाहों को उनकी नेकियों में तब्दील कर दूंगा। अब समझ आई? अब आयत को आयत से समझा करें, कुरान की आयत आयत से समझाएगी, तदब्बुर किया करें। अब असफल साफिलीन समझ में आया कि अल्लाह कहता है असफल साफिलीन कर दूंगा, गोश शक्ल बनाया है, असफल साफिलीन कर दूंगा, इसलिए कि मोहम्मद वाले मोहम्मद के क्या होंगे? दुश्मन होंगे, लेकिन उनको नहीं करूंगा जो आमनु। अब आमनु समझ आया? जो इस इन दो आमनु पर ईमान लाएंगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है उनके लिए क्या है? अजर अजीम है, ना खत्म होने वाला, गैर ममनून, कभी ना खत्म होने वाला अजर है। मैं तो अक्सर झूम के आमतौर पे हम जब आपस में बातचीत भी करें, आप भी इस्तेमाल किया करें, जब मजलिस में बैठा करें कहा करें ये गैर ममनून है, ये अमल ये अजरुन गैर ममनून है, कहा करें। भी मैं अपने बच्चों से कहती हूँ कि बच्चों के अंदर ये चीज पैदा हो, उनको पता चले ये अजरुन गैर ममनून क्या है। तो अजरुन गैर ममनून है, कभी ना खत्म होने वाला अजर। आगे आयत नंबर 8, फमा युकज़्ज़िबुका बअदु बिद्दीन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जात फरमा रही है, बस तुझे क्या चीज फेरती है दीन से। मेरे ख्याल में मैंने जितनी ये दो आयत के ऊपर डिटेल दे दी है, इस आयत के ऊपर डिटेल देने की जरूरत नहीं। जा बजा कुरान पाक में दीन का लफ्ज है। अब ये 30वें पारे में आगे आयतें हैं, सूरतें आएंगी। इसमें तो मैं सूरह 3 पे तो माशाल्लाह शायद नजम मजलिस भी पढ़ चुकी हूँ, किसी घर में भी माशाल्लाह से, तो काफी इसके ऊपर और भी बोलने के लिए काफी दलाइल हैं, लेकिन मैं यहीं पे इक्तिफा करूंगी क्योंकि 3:41 हो गए, फिर मुझे नहजुल बलागा के कुछ फरमादात मौला के हम इस्तिफादा हासिल करेंगे। मौला के अय्याम भी आ रहे हैं, तो फमा युकज़्ज़िबुका बअदु बिद्दीन, बस तुझे क्या चीज फेरती है दीन से। अरे लफ्ज दीन से शियाने अली हैदर करार नहीं ज्यादा मुतारफ होंगे तो और कौन सी कौम होगी? हमारा पीर है ना। देखे दीन क्या है? दीन के अंदर चाहे असूल दीन, फरूए दीन, मैं बड़ी आसानी से समझाने लगी। मैं हमेशा ये सोचती रहती हूँ जब भी मैं नोट्स लिखती हूँ ना कि मैं कौन सी ऐसी मिसालें दूं कि जिससे आसानी से आप समझ सकें, क्योंकि जिस तरह मैं खुद समझती हूँ मैं चाहती हूँ दूसरों को जैसे। देखिए असूल दीन, फरूए दीन, बड़ी मुख्तसर बात करके आ गई। असूल दीन 5, फरूए दीन 10, ठीक है। अल्लाह ने ला इलाहा इल्लल्लाह का प्रचार करवाया रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कुरान पाक में आयत नहीं आई कि दीन मुकम्मल हो गई। अल्लाह ताला की जान ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के में ला इलाहा इल्लल्लाह का की दावत दी, ठीक है। मदीने में रसूलुल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की दावत दी, रिसालत मुकम्मल हुई, अल्लाह ने कहा दीन मुकम्मल नहीं हुआ। नमाज, रोजा, ज़कात, हज, आखिरत, क़यामत, सब कुछ, यानी कि नमाज से लेके तबर्रुक तक तमाम का तमाम दीन आ गया, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि दीन मुकम्मल नहीं। इधर जब खुम के गदीर खुम के मौके पर जैसे ही अली की विलायत का ऐलान किया रसूल ने, तो आयत मुस्कुराती हुई आयत आ गई, अल यौम अकमलतु लकुम दीनुकुम, आज के दिन मेरे हबीब दीन मुकम्मल हो गया। आज के दिन, तो जब अली की विलायत का इजहार हुआ अल्लानिया तौर पर, तो कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाने कि आज दीन मुकम्मल हो गया, तो पता ये चला बहनों कि दीन के अंदर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह वसी रसूलुल्लाह व खलीफतहु बिला फस्ल से जब मौला अली की विलायत का इजहार हुआ तो दीन हो गया मुकम्मल। इसको कहते हैं सारे के सारे दीन को, सारी की सारी चीजों को, नमाजों को, इबादत को जब हम जमा कर दें उसका नाम है दीन। फुरूए दीन, असूल दीन जमा कर दिया जाए तो उसका नाम है दीन। अल्लाह कहता है दीन हुआ मुकम्मल अली की विलायत से। यहाँ पर आयत में मुराद है मौला अली, तावील में जाके आप देख लो। अब मैं तर्जुमा करूं। अल्लाह कहता है फमा युकज़्ज़िबुका बअदु बिद्दीन, बस तुझे कौन सी चीज फेरती है अली की विलायत से। अली की विलायत को मानने से तुझे कौन सी चीज फेरती है? तो क्यों तकजीब करता है मेरे अली की विलायत से? ठीक हो गया, सारा का सारा दीन है ना, दीन के अंदर अली वलीउल्लाह आया, दीन मुकम्मल हो गया। और फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक वार्निंग। अब देखिए जब कोई बड़ा किसी बच्चे को डांट रहा होता है ना किसी चीज से, तो फिर वो वार्न आउट भी करता है कि अगर तूने ऐसा ना किया तो फिर देखी। तो आखिरी आयत जो है ना वो अल्लाह का मिजाज बड़ा सख्त है। वही सवाल ये अरबी में इसमें ये इस्तिफहाम होता है। इस्तिफहाम का मतलब होता है क्वेश्चन करना। इस अंदाज में क्वेश्चन करना, अपना हक जताना, और या किसी को वार्निंग देना, या
किसी को अपना एहसान जतलाना, क्या मैंने तो ये चीज नहीं लेके दी थी, क्या तुझे मैंने उस वक्त ये नहीं करके दिया था। बिल्कुल वो मिजाज खुदा का, वाह बड़ा सख्त। मैंने आपको क्या कहा, आयतों से शुरू हुआ मिजाज अल्लाह, और फिर कहा कि मैंने इंसान को खुश शक्ल बनाया इनके सदक़े में, मैं इंसान को पस्त हालत की तरफ लौटा दूंगी। अब यहाँ पे अल इंसान खास है, वो कौन से हैं, असफल साफिलीन है। अल्लाह अकबर। असफल साफिलीन की तरफ कौन जाएंगे, जो मोहम्मद वाले मोहम्मद के दुश्मन होंगे, जो अली का दुश्मन होगा, अली की विलायत का। और साथ ही का फरमायू इल्लल्लाज़ीना, लेकिन उनको नहीं, आमनु व अमिलुस सालिहाति फलहुम अज्रुन गैरु ममनून, उनके भी अज्रुन गैरु ममनून। और फिर कहा फमा युकज़्ज़िबुका बअदु बिदीन, अब क्लियर कह दिया, तो मेरे अली की विलायत से मुंह फेरता, तो इनकार करता है मेरे अली की विलायत से। अल्लाह सल्लल्लाहु बि अहकमिल हाकिमीन, क्या खुदा, यानी कि अल्लाह कह रहा है तुझे पता नहीं है, खुदा सबसे बड़ा हाकिम है, मैं सबसे बड़ा हाकिम हूं, अल्लाह कहता है, और फैसला करने वाला हूं। भूल गया तू, मैं फैसला करने वाला नहीं हूं, तू भूल गया। इसीलिए तो कहते हैं कि देखें, तकवा पैदा करो। लोग कहते हैं अल्लाह से डरो, लोग कहते हैं अल्लाह से डरो, ऐसे नहीं डरो, अल्लाह से ये डरो कि जो उसने कहा है उसे मानो। अल्लाह अकबर। अल्लाह से डरो, अल्लाह ने जो बात कह दी उसको मानो। तो अल्लाह ताला की साथ भी मिजाज में कह दिया, यानी एक तरह से तू देख ले, फिर आना तो तूने मेरे पास ही है, फैसला तो मैं नहीं करना, क्योंकि सबसे बड़ा हाकिम तो मैं हूँ। ये अल्लाह सुब्हान तआला वार्निंग दे रहा है। तो सुबहान अल्लाह, बहुत मैं कहती हूँ कि आज से शुरू कर दें, जो भी खाना सामने आए तो डिवाइन पर्ल्स डाउनलोड कर लें। मेरी बहन ये ज़ैनब नान जी ने माशाल्लाह से ये हमें सबको गिफ्ट दिया, अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे, इनके भावज को भी, जिनकी तवस्सुत से हमारे तक पहुंचाई है। तो माशाल्लाह से ये जो है, मैं तो उसी को फौरन सूरा निकाल लिया ना, और अभी ज़ुबानी नहीं याद होती, कोई बात नहीं, खाना आएगा 2 मिनट 1 मिनट भी नहीं लगता, तो ये पढ़ के जो है वो दम कर लिया करें खाना, इंशाल्लाह वो बल्कि मरीज को भी दें, रोटी पे पड़े, खाने पे पड़े और खाएं उसको, तो इंशाल्लाह आप लोगों को शिफा कामला अल्लाह पाक जो है ना शिफा कामला आजला फरमाएगी। मेरा ख्याल में मैं 2-3 यहाँ 347 है, हाँ काफी टाइम है, तो इंशाल्लाह जो है आगे मजालिस आ रही है, तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट की जाती है कि आप अपनी दूसरी जो मोमिनात बहनें हैं उनको भी दावत दें, ये लिंक जो जूम का भेज दिया करें। देखें, जितना आप ज्यादा लोगों को इनवाइट करेंगे ना, चलिए मैं आपको ये भी हदीस बता दूं, ये एक तरह का दावतनामा कि जो बंदा मजालिस के लिए भी इनविटेशन भेजता है ना, इसका भी बहुत अजरुन गैर ममनून। आप यकीन करें, हम इन चीजों को छोटा छोटा लेते हैं, हम इन चीजों को माइनर लेते हैं, इन नेकियों के अंदर बहुत बड़ा अजर गैर ममनून है कि मौला बीबी कितने राजी होते हैं, अल्लाह कितना खुश होता है जो नेकी के कामों की तरफ बुलाए, है ना अजान के अल्फाज के हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अला खैरिल अमल, के फलाह के कामों के लिए जल्दी करो, फलाह के खैरिल अमल के लिए जल्दी करो। ये जो हय्या अला खैरिल अमल है, ये भी मौला अली की विलायत का जब ऐलान करना था ना गदीर खून में, ये उस वक्त ये जुमले हमारे कई उलमा ग्रामी कहते हैं कि उसके उस वक्त यानी कि कहा गया था अजान के अंदर हय्या अला खैरिल अमल। आप देख लें जो जो चीज गैरों ने निकाल दी है ना, समझ ले वहां अली मौला, बस मैं इससे बढ़ के कुछ नहीं कह सकती। तो बहरहाल किस्सा मुख्तसर जो है बुलाया करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों के अंदर जो है ना जूम का लिंक भेज दिया करें, एक क्लिक है बस, और एक क्लिक से कितनी नेकियां आपको मिलेंगी इसका हमें अंदाजा नहीं है। तो इंशाल्लाह परवरदिगार की जात हमारी तौफीक ख्वाब में बेबहा बरकत अता फरमाए। तो अब हम आते हैं नहजुल बलागा की, मौला की, क्योंकि ये अय्याम रमज़ान है, तो मैं कोशिश करूंगी कि मौला अली पाक रसम के ज्यादा से ज्यादा जो है ना, जो फरमूदात हैं हदीसें हैं वो हम ज्यादा पढ़ें, उसके बाद फिर हम इंशाल्लाह खुतबात की तरफ रमजान के बाद जो है और मकतूब के तरफ बाद में आते हैं। तो लास्ट टाइम जो हमने मौला पाक रसम की जो हदीस पढ़ी थी और तिलावत की थी वो थी कि सब्र 2 तरह का होता है, एक नागवार बातों पर सब्र, दूसरे पसंदीदा चीजों से सब्र। तो ये बात तो मैं कहती हूँ क्लियरली श्योरली हमारे लिए सामने है कि नागवार बातों पे सब्र करना वाकई बहुत मुश्किल काम है, और मेरे लिए भी, मैं भी आपकी तरफ इंसान हूँ। और दूसरा ये कि पसंदीदा चीज़ों से सब्र करना, ये भी बड़ा मुश्किल काम है। तो अल्लाह ताला मौला अली पाक रसम का फरमान और कौल जो है वो बरहक है। तो मौला का फरमान इस बारे में ये है कि हमें
ان دونوں چیزوں پر صبر کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے، تاکہ اس سے یہ ہوگا کہ ہمارے اندر ایک کنسسٹنسی آئے گی، اور وہ صبر کرنے سے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم صبر کرنے سے انسان جو ہے وہ صبر کا پیمانہ چھلک جاتا ہے اور یہ طرح ہو جاتا ہے۔ صبر کریں جائز چیزوں پر، ناجائز چیزوں پہ نہیں۔ کہیں پر کسی کا حق جو ہے وہ جا رہا ہے دنیا سے، ادھر صبر نہ کریں، ادھر آپ بولیں، اور صبر وہاں پر کریں جہاں فتنہ ہو یا کوئی ایسی چیزیں ہوں۔ تو آگے بڑھتے ہیں ہم۔ اگلی حدیث ہے، دولت ہو تو پردیس میں بھی دیس ہے، اور مفلسی ہو تو دیس میں بھی پردیس ہے۔ اور یہ بات بالکل آتھینٹک ہے کہ دیکھیں، دولت ہو تو پردیس میں بھی دیس ہے۔ سارے لوگ جو ہیں وہ دولت کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں۔ ہمیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ جس کے پاس دولت ہے اس کا فائدہ تو اس کو ہے، ہمیں تو نہیں ہے۔ اب میں اکثر ہنسا کرتی ہوں اس بات پر، اور کیا کہتے ہیں، یہ نہیں ہے کہ، لیکن تھوڑی دیر کے لیے اگر ہم انسان یہ سوچیں کہ دولت مند لوگ جو ہیں ان کے پاس سارے جائیں گے، یہ ڈاکٹر ہے، آپ کہیں گے کہ میں اپنی اسپیچز میں ذرا ڈاکٹرز کو ہی رگڑتی ہوں، تو مقصد یہ ہے کہ ہمارے پاکستانی اور انڈین معاشرے میں نا، کلچر میں، انجینئر اینڈ ڈاکٹرز زیادہ یعنی شروع سے ہی گنے جاتے تھے کہ یہ ماشاءاللہ سے بڑی اعلیٰ ڈگری ہے۔ ابھی بھی مجھے ہنسی آئی تھی، میں نے پاکستان بات ہو رہی تھی تو وہ میری بھانجی جو ہے نا، کچھ اس نے سبجیکٹس لیے ہیں، آپ کو پتا ہے کافی برانچز نکل آئے ہیں میڈیکل لائن میں بھی۔ تو ہمارا جو دور تھا وہ تھا پری میڈ یا پری انجینئرنگ، تو اب تو بہت ٹائم پیریڈ چینج ہو چکا ہے۔ تو وہ جس کو بھی اپنے سبجیکٹس بتاتی ہے جو اولڈ یعنی اسکول کے تھے، ان کو نہیں سمجھ آتی نا کہ کیا ڈگری کر رہی ہے، وہ کہتے ہیں یہ پاکستان یہ اچھا چلو، یعنی کہ وہ مجھے ہنس کے کہتی کہ اگر میں ان کو یہ کہوں نا کہ میں ڈاکٹر بنوں گی، ہے وہ میڈیکل لائن میں لیکن لیب کا کام ہے، جس طرح ریسرچ کا پروگرامز ہے آج کل، سو مینی برانچز جو ہے نا، تو وہ کہتی ہے جب تک ان کو ڈاکٹر کو تو سمجھ آتی ہے، اس کے علاوہ کچھ کہیں تو وہ کہتے ہیں پتہ نہیں کیا پڑھ رہی ہے، ان کے اسٹینڈرڈ کا نہیں ہے۔ تو وہ بس وہی عادت ہے غالباً۔ تو بہرحال قصہ مختصر یعنی کہ کسی نالجبل بندے سے اگر اس کا تعارف اگر ہم کراتے ہیں تو وہ تعارف جو ہے نا وہ اچھا ہے کہ اس کی نالج سے ہم سیکھیں گے۔ لیکن ہم اپنے کسی مومنہ کا تعارف اگر ایز اے مومنہ پہلے کرائیں اور اس کے بعد ڈگری اور شگری کا کرائیں تو زیادہ کنوینئنٹ، ہمیں اچھا لگتا ہے کہ بہت اچھی مومن ہے، نیک ہیں، اس طرح بہرحال۔ تو دوسروں کی دولت سے ہمیں کیا فرق ہے، سب سے پہلا یہ سوال ہے۔ لیکن لوگ جو دولت مند لوگ ہیں ان کے ارد گرد رہنا، وہ یہ تو پتا یہ بلینئر ہے بلینئر ہے۔ تو مولا فرما رہے ہیں کہ جس کے پاس دولت ہو وہ پردیس میں بھی ہوگا، اس کا اپنا وطن ہوگا، اور جو مفلس ہوگا وہ بیچارہ اپنے ملک میں بھی رہتا ہوگا، اس کو کوئی نہیں پوچھے گا، وہ وہاں پر بھی اس کے پاس کوئی کھڑا بھی ہوگا، کوئی آئے گا نہیں، دوستی کرنا پسند نہیں کریں گے لوگ۔ اگلی حدیث ہے مولا کی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مولا فرماتے ہیں القناعۃ مال لا ينفد۔ مولا کے الفاظ بھی ریپیٹ کرو تاکہ ذرا مزہ آتا ہے، ثواب ہوتا ہے۔ مولا فرماتے ہیں قناعت وہ سرمایہ ہے جو ختم نہیں ہو سکتا۔ قناعت کیا ہوتی ہے، آج اس کو ذرا ڈسکس کرتے ہیں۔ قناعت بہنوں وہ ہوتی ہے کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کر دی ہے تو ہم اس میں راضی ہو جائیں، ٹھیک ہے، اور شکایت نہ کریں، یعنی ہر وقت وائننگ، ہر وقت شکایت، ہمارے پاس یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے۔ دیکھیں، شکوہ یا شکایت یہ چیزیں ہم اللہ سے کر سکتے ہیں کہ پروردگارہ تو دے دے، لیکن اللہ کی شکایت، ایک شخص نے یا کسی انسان سے کہا کہ میں اس طرح مولا پاک علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، تو اللہ کی شکایت لوگوں سے کر رہا ہے کہ اللہ نے مجھے یہ نہیں دیا، اللہ نے مجھے اس چیز سے محروم رکھا ہے۔ تو ہمیں اپنے آپ کو ذرا سوچنا چاہیے ہم لوگوں کو کہ جب ہمیں کسی چیز کی شارٹیج ہوتی ہے یا کسی چیز سے محروم نہیں، میں لفظ کہوں گی، اللہ سبحانہ تعالیٰ جب اپنے نیک بندوں کو آزمانا چاہتا ہے، آزمائش میں ڈالتا ہے، تو وہ کسی نہ کسی چیز کے ذریعے امتحان دیتا ہے۔ تو ہمیں یہ صحت کا ہے، جان مال خوف عزت اس طرح کر کے جو ہے، تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ بہتر جانتا ہے۔ اور مجھے پتہ ہے یہ بڑی مشکل بات ہے، جب انسان پریشانی حال میں ہوتا ہے اس کو کچھ سمجھ نہیں آتی۔ بڑے بڑے لوگ جو ہیں ان کے قدم ڈگمگا جاتے ہیں، بڑے بڑے مولانا کے قدم ڈگمگا جاتے ہیں، سب انسان ہیں نا ہم لوگ، میں خود بھی ایسے ہی آپ کی طرح عام انسان ہوں۔ تو
उस वक्त ये है कि एक दूसरे की काउंसलिंग करें। अल्लाह सुब्हान ताला ने हमें एक दूसरे के लिए बनाया, दूसरे को हौसला दें, और ऐसे दोस्त और अहबाब होने चाहिए। आगे चल के ये दोस्तों के बारे में भी हदीस बड़ी खूबसूरत है मौला अली पाक की। तो ये है कि जो अल्लाह सुब्हान ताला ने, और मौला फिर क्या फरमा रहे हैं कि कनात जो है वो सरमाया है जो खत्म नहीं हो सकता। मौला ने कनात को सरमाया कहा है, सरमाया ट्रेजर, सरमाया पैसा दौलत जो कभी खत्म नहीं होता। आगे मौला फरमाते हैं माल नफसानी ख्वाहिशों का सर चश्मा है, और साथ ही मौला फरमाते हैं अल मालू मादतु शहवात, यानी कि माल जो है वो मादा है। सर चश्मा कहते हैं, स्प्रिंग होता है ना जो चश्मा जिसको कहते हैं, तो सर चश्मा जहां से चश्मा फूटता है, ठीक है। तो मौला फरमा रहे हैं कि ये जो दुनिया का माल है ना, माल नफसानी ख्वाहिशों का, ये ऐसा हमारे जो अंदर की जो नफसानी ख्वाहिशात है ना, उसका सर चश्मा। हमारे दिल की जो बेढंगी किस्म की जो ख्वाहिशात शुरू होती हैं, वो कहाँ से शुरू होती है? माल से। और माल का रोल क्या बताया मौला ने? माल ऐसा है जैसा चश्मा जिस सर से फूटता है। अल्लाह अकबर। जब वो फूटता है तो माशाल्लाह माशाल्लाह हर तरफ जो है ना वो फैल जाता है। बस दो, एक और हदीस और फिर आपसे रुखसत इजाजत। फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे। जो बुराइयों से खौफ दिलाए वो तुम्हारे लिए माफ कीजिएगा, गले में ना बहुत खराशी हो गई। चलिए मैं फिर आज का सेशन जो है ये बस क्लोज करने लगी हूँ। मुझसे भी बात नहीं होगी तो फिर वो, तो माल नफसानी ख्वाहिशों का सर चश्मा है। हम यहीं पे बात को खत्म करते हैं इंशाल्लाह। फिर नेक्स्ट सेशन में जो है हम हाजिर होंगे। दुआ में याद रखिएगा। परवरदिगार की ज़ात हम सब की वो जो तौफीकात है उसमें जो है ना इजाफा अता फरमाए, और फिर ऐलान वही है मेरा इंशाल्लाह, और सबकी हाजात कबूल मुस्तजाब अता फरमाए मोहम्मद वाले मोहम्मद असम के सदक़े में। तो मजालिस जो है हमारी मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे को होंगी इंशाल्लाह ऑनलाइन, और 4 बजे का टाइम है। तो आप सब बहनों से गुजारिश है